Today we have to start the another portion of heterotropic nutrition, that is the symbiotic nutrition. Symbiotic nutrition. ये दूसरा आई थिंक तीसरा टाइप है इसका. तो ये symbiotic nutrition छो अथ मज कर बह काम अगर बह ये कथ वन ज यह हसा छु बिल्कुल अपोजिट ऑफ द पैरासिटिक न्यूट्रिशन. गलत तुन वो अगर रातुक लेक्चर पावो याद पैरासिटिक न्यूट्रिशनस मज वन मे यह कत ज अकिस ऑर्गेनिजमस छु बेनिफिट बीस ऑर्गेनिजमस छु लॉस है वनुम ना यमिस यह बेनिफिट छु सु छु यमिस पेट पलान यह बिचार छु लॉसस मज. ठीक है यमिस यह बेनिफिट छु सु छु यमिस पे न्यूट्रंट्स डिराइव करान यमिस बिचारस छु नुकसान गो अकिस छु बेनिफिट बीस छु. लेकिन यम साथ बह सिम्बायोटिक छुस वुछान अगर अख ऑर्गेनिज्म बेनिफिट छी बीस ऑर्गेनिजमस ती बेनिफिट बिल्कुल उल्टा पुल्टा. या तो समझ यवान हाँ जाओ. अच्छा अच्छा मुझे नहीं पता वो फिर बाद में कोई बात नहीं बात ठीक. देखो बहरहाल मे ये कथ वन द symbiotic nutrition is बिल्कुल reciprocal of the parasitic nutrition. क्यों? In parasitic nutrition one organism is in benefit while as the other organism is in loss. समझ आया? और अगर हम ये देखेंगे दोनों का आपस में जो रिलेशनशिप होती है सिम्बायोटिक में यमिस यम सिंद फायदे यमिस यम सिंद फायदे दोनों का आपस में फायदा. वो वो सर अस वन तो एग्जाम्पल क्या साइनसस मज युस इस कंसेप्ट पढ़ान एवरी कंसेप्ट इज क्लियर्ड बाय द हेल्प ऑफ एग्जाम्पल्स. ठीक है मेरा गला थोड़ा खराब है ठीक है वो इसलिए मैनेज करो. मे ये कथ वन अगर बह एग्जाम्पल दिम बनिम ये क्लास 8th मज प्रोसेस पढ़म दैट इज नाइट्रोजन फिक्सेशन. नाइट्रोजन किसने पढ़ी है ये प्रोसेस क्लास 8th में? सिर्फ एक स्टूडेंट ने पढ़ा है बाकी कई ये अपलोड हो जाएगा इसलिए ये मैं बोलूंगा ये लोग नहीं पढ़ते हैं. यहां तो पढ़ते हो आप लेकिन प्रीवियस क्लासेस में क्यों नहीं पढ़ा? वो क्या दलील नाइट्रोजन फिक्सेशन मे वो 8th तक पढ़ना दपान कम गसान नाइट्रोजन फिक्सेशन एक्चुअली प्रोसेस शाबाश क्या यह सह प्रोसेस यमि प्रोसेस एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन एटमॉस्फेरस मज सरसी एटमॉस्फेरस मज नाइट्रोजन गैस अवेलेबल तथ एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन दपान तथ फार्मूला N तुम पीरियोडिक टेबलस मज वुछान. अगर ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन गसी कन्वर्ट दोन चीजन मज अकिस वनान नाइट्रेट बीस वनान नाइट्राइट. शाबाश नाइट्रेटसन मज तो नाइट्राइटसन मज तथ प्रोसेस वनान नाइट्रोजन मगर यह मुफ्ती गसान कन्वर्ट यमन दोन चीजन मज. इसके लिए एक मेहनत लगती है इसके लिए एक ऑर्गेनिज्म लगता है. उस ऑर्गेनिज्म का नाम है राइजोबियम बैक्टीरिया. है क्या वनान यह राइजोबियम बैक्टीरिया यह सान एनवायरमेंटस खतर यूजफुल बैक्टीरिया. यह काम करान यह हसा एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन कन्वर्ट करान इन द कंपाउंड्स ऑफ नाइट्रोजन. कंपाउंड ऑफ नाइट्रोजन कुस कुछ नाइट्रेट तो नाइट्राइट ते. वन दपो सर अस वन कशर पे अस ना ज्यादा उकुन कोर्मुत अस वन कशर पे सिंपल इस नाइट्रेट तो नाइट्राइट ये सोत गर कर यूरिया खाद बागन खतर चोट कुलन खतर सफेद खाद दिवान तथ पड़ तथ नबर किन तथ बहर तथ मज क्या नाइट्रेट तो नाइट्राइट. तो समझ कूता जान अगर सैनिस बागस मज राइजोबियम बैक्टीरिया बिचार रोजान अथ सॉइल मज यह क्या बनाए नाइट्रेट तो
चे यूरिया खाद त्रावन जरूरत वन वो यह कित हेकोन बागस मज अनित अमिस इन्विटेशन कार्ड सोजन कि इंतजाम थवन ताकि यही ओतन बुझवा तेल सारी शाबाश आज वन जो गरकन यह कत दपस यूरिया खाद करो छुट्टी सरन वोन कम तन सोन राइजोबियम बैक्टीरिया बागस मज उससे फायदा ही फायदा है बुझवा तेल स्टोरी ओके स्टोरी कुछ मे एक्चुअली पढ़ना सिम्बायोटिक लेकिन अगर आपने ये पढ़ा होता अच्छे से बकराना ये एक्सप्लेन गोज बट डाइवर्ट वही टॉपिक रोता इतनी अब यहाँ पे देखो दलील थो नजर बनमन सरफेस ऑफ अर्थ यह सॉइल हज सरफेस इस राइजोबियम बैक्टीरिया यह सह बैक्टीरिया युस वारिया खोचान कत डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनवायरमेंटल थ्रेट्स एनवायरमेंटस मज मुख्तलिफ खतरे यह तिमन वारिया खोचान वन दपो सर खतर कम डिक्रीज इन टेम्परेचर यानी कि वारिया कम टेम्परेचर खतर अमिस इनक्रीज इन टेम्परेचर अगर टेम्परेचर वारिया ज्यादा गस अहद खतर खतर अच्छा रेन फॉल अहद खतर खतर गो यह पन पान अकिस आम जाय पे महफूज समझान तम खतर पे कंटिन्यूअसली आसान पकान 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 जर्नी करान थो नजर यतन राइजोबियम बैक्टीरिया सॉइल तल यह बिचार पकान पकान अत दौरान डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्लांट्सन हिंद रूट्स ते समखान मगर यह रुकान ये कंटिन्यूअस पकान पकान तो आखिरकार वो चानिस बागस मज क्या वोत मगर कपर बन किन यह हेर किन पकान यह बन किन पकान सॉइल किन बहरहाल यह चोन बाग तो अतन हसा प्लांट कैटेगरी वपदम तिमन वन लिग्यूमिनस प्लांट्स लिग्यूमिनस वन समझो लिग्यूमिनस प्लांट्स बागस में तिम कम प्लांट गई दपान लिग्यूमिनस प्लांट्स गई तिम प्लांट्स युंद क्रॉप हेम्बन मज मिसाल के तौर पर मटर कुल हेम्ब राजमा कुल हेम्ब बगल कुल हेम्ब सह चन कुल हेम्ब गो बवन तेल तिम तमाम कुल युंद क्रॉप इन द फॉर्म ऑफ बीन मतलब हेम्ब तिमन कम कुल वन वन ोट कुलन ये ोट कुल मटर तथ वमित ये मटर वमित लिग्यूमिनस प्लांट्स निश बैक्टीरिया वोत राइजोबियम बैक्टीरिया यह पन्न पान खतर जाय छाड़ान शेल्टर छाड़ान यह दपान मे गई शेल्टर आसन ताकि बह रोज छुपित कुन जाए बहरहाल यह वोत योतन रूट्स ऑफ द लिग्यूमिनस प्लांटन निश यह रूट तुलन बह अमुक यह कर जूम थोड़ा ये वाला बह तुलन यह रूट यह कोर मे जूम दपान द रूट्स ऑफ द लिग्यूमिनस प्लांट्स कंसिस्ट्स ऑफ वेरी स्मॉल पैचेस खोड़ ही पैच वनान खोड़स वेरी स्मॉल पैचेस वेरी स्मॉल खोड़ ठीक है लकट लकट ये राइजोबियम बैक्टीरिया यमन लकटन लकटन पैचेसन वुचान यमन पैचन वन रूट नोड्यूल्स क्या वनान बहरहाल ये वुचान खोड़ ही यह बैक्टीरिया यवान तो यह बेहवान यमन खोड़न मज ब्यूठा इतनी अमिस पन पान दपान हता सारी खुद सेफ जाय मान खतर यह हमा कतन रूट नोड्यूल्स कमन हिंद रूटन ब्यूठ वन इतनी आरामस वन दपो अमिस बैक्टीरिया राइजोबियम बैक्टीरिया वनो हता चा ब्यूठुक आरामस क्या करान अतन क्या सोचान क्या क्या इंतजाम कोर्मुत खान चलो वो बह वन चीज चवान ऑक्सीजन वापस क्या त्रावान अहद खतर ऑक्सीजन फजूल चीज इसको नहीं लगता ऑक्सीजन अमिस क्या लगान अमिस लगान एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन है क्या लगान नाइट्रोजन मगर डायरेक्ट न दपान अगर हज बह डायरेक्ट एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन इनहेल कर इनटेक कर चमे मगर मे डायरेक्ट पे अंदर जरूरत मे पे गोडनेथ कन्वर्ट कर कमन तान चीजन मज नाइट्रेट्स तो नाइट्राइट्स यमन दोन चीजन मज यह कथा चानक
مارکیٹ انک سوتن دکان پر انک ماز ہے نیولے کھکا ماز اہند خاطر دپیو تو یہ نیولے ماز بہ سو تم کاشر ایگزامپل ام موجود دیوان تاکہ آپ کو پورا کنسپٹ کلیئر ہو جائے دیٹس اٹ مے چھنا تتن مقصد یہ پیور کاشر یہ ٹیچر تم پیور کاشر کرانی کلاسس مز نتیجہ آسان یہ سٹوڈنٹن کانسپٹ آسان کلیئر گومت بہ سو تم لکچہ لکچہ ایگزامپل امی موجود دیوان من سو دپان وازوان من سو دپان رست مز کیا تھا اس سے ہم آپس جو ہماری بانڈنگ ہے وہ ایک اچھی بانڈنگ رہتی ہے اور اس سے آپ اچھے سے انڈرسٹینڈ کرتے ہو سمجھ آیا تو اب کیا ہوتا ہے یہ نیولے ماز کیا کہ یہ نیولے ماز آپ کیا جب آپ گھر جاتے ہو اس کو اچھے سے آپ پکاتے ہو ایک اچھی ریسیپی تیار کرتے ہو ان دا فارم آف نائٹریٹس اینڈ یتھے کن بچار یہ کران مگر ون یتن تھو نظر مٹر کلس تل اتن ایویلیبل ے نائٹریٹس تہ دونوے چیز تلا اتن کیا کر مٹر کل ون امس رائزوبیم پنہ خاطر مگر یتن روٹ تہ اتنی یہ روٹ کیا کر ایبزارو ون نائٹریٹس تہ اتن ون یہ ژونٹ کلس اند اند ے یہ مٹر کل ژونٹ کلیک روٹ تہ اتن the roots of the apple plants also absorb these nitrates and گو بون رائزوبیم کور تیار مگر یہ ہمس تہ دان پانس تہ کھان یہ کیازِ دان تکیاز امس پتہ ہیا امے دیت مے بچار کیا دتنم جائے شلٹر دتنم اوے موجود ونان زِ رائزوبیم بیکٹیریا یہ فائدہ زِ امس میلیو شلٹر امس میلیو مگر ان ریٹرن دیت واپس کیا واپس دتن امس پلانٹس کیا نائٹریٹس اینڈ نائٹریٹس دونونی چھ فائدہ یس آپس میں یہ جو ریلیشن شپ ہے اس ریلیشن شپ کو ہم بولتے ہیں سمبیوٹک مگر یہ پروسیس ونان اس نائٹروجن فکسیشن یہ دس میں ایگزامپل امچ تہ سمجھ گیا ایگزامپل دم ایگزامپل سمجھو اس کن سمجھو کیا سائنس پریکٹیکل سبجیکٹ اس کو ہم اگر ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا ہے اچھے سے تو ہمیں زیادہ سے زیادہ ایگزامپل ڈسکس کرنے ہیں بہت آسان ہریانہ کہتے اچھا ہوسٹل بوڑ بار ہوسٹل ہوسٹل پتم سائڈ زیوٹ سہ پلین تک دانہ آسان اکثر تپر دانے آسان زیادہ مگر گرم اس زیادہ یہ جون جولائی کت تک آلموسٹ 49 ڈگری 50 ڈگری مز رودمت پتہ آسان دارِ کن وچھان تمہ ہوسٹل مز تت کور مے اخ چیز اوبزرو تت بیفلوز تت زیادہ وپداوان تم مطلب تم رچھان زیادہ بیفلوز تتک لک ماشا ماشا تت وچ مے اخ چیز یم ہسا تم گرمس مز تم مش آسان سپوز دس از دا سٹرکچر آف بیفلو اوکے یہ بیفلو ہے امس بیفلوس گھان امس اچانک تم کاو یپر بیہوان یتن تم توتہ ست کران کیا تھان تلان کیا تھان تو نیران مگر یہ بیفلو تمن بچار ونان ہے بہ گوس حیران یل مے واریاہ ٹائم مے دوپ امس ما کی پرابلم ون اگر اکس آس پرابلم سارے بیفلوزن وچ مے یہی حالات اک دہ بہ ان لڑکن ونان تل وچھا اتن کیا دلیل یمن کیا دلیل دوپک ہے ہو یہ تمس نا اس گھو یل اوتن گئی میں نے وہاں پہ آبزرو کیا دیر وائر سمال بگس گئی ژر ہی یت کن انسیکٹس تمن بیفلوزن باڈیزن پہ لکٹ لکٹ کیمہ مگر کم تم ژر ہی بگس تم تمن سک کران خون بگس کرتے ہیں بلڈ سک یم خون ژشان ہم کاو کیا کران کاو آئی اوڑ یم بیٹھ امس بیفلوز باڈیزن پہ یمو کیا تل ات بگس ہے یمو تل کیمہ تلا اتن وچھو فائدہ کاوس میلیو غذا کاوس کیا میلیو بیفلوز میلے راحت کمہ نش فرام دا اینمی ہے ے سمجھ بہ دپان حیا مے باسان دس از دا بیسٹ ایگزامپل ٹو انڈرسٹینڈ سمبیوٹک یہ بہ تمن تتن ونان مے باسان ایگزامپل بنے تو وار کار یم سات سٹوڈنٹ آسان مے باسان یہ ایگزامپل تمن ضروری ون سو یہ آپ سمجھو بیفلو کو بھی فائدہ ہے اور کرو کو بھی فائدہ ہے کرو گیٹس فوڈ اینڈ ان ریٹرن بیفلو گیٹس ریلیف فرام دوز بگس
समझ आया? मुझे लगता है ये कॉन्सेप्ट जो सिम्बायोटिक का है ये आपको समझ आया। अब हम इसको लिखेंगे, ठीक है? हाँ, अब हम लिखेंगे, फिर यही एग्जाम्पल हम डिस्कस करेंगे। सिम्बायोटिक न्यूट्रिशन लिखो, इट इज the type of heterotropic nutrition